رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. آج 23 فروری 2019 کو یہاں جامع مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ میں ہمارے درس کا عنوان ہے اسلام اینڈ مسلمز آر اگینسٹ ٹیررزم. اسلام کا معنی ہے سلامتی، پیس، اور پیس کے اپوزٹ ہے ٹیرر. امن کے اپوزٹ میں ہے دہشت گردی. اسلام اللہ رب العالمین کا دین ہے. اسلام آدم علیہ السلام سے لے کر آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک کے تمام نبیوں کا دین ہے. شریعتیں مختلف رہی ہیں لیکن دین سب کا ایک ہی اسلام. اور یاد رکھیے کہ اللہ کا دین سلامتی والا، امن والا ہے. جو لوگ مسلمان نہیں ہیں وہ لوگ illiterates کی کچھ باتوں کو لے کر اسلام کو اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ابھی 10 دن پہلے جو اٹیک ہوا تھا پلوامہ میں، ہندوستان کے پلوامہ میں جو اٹیک ہوا تھا، CRPF کے 44 جوان قتل کر دیے گئے. 350 کلو RDX ایک کار میں لے کر کوئی آیا، اس کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ مسلمان تھا اور اس اٹیک کی ذمہ داری سو کالڈ جیش محمد نے لے لی ہے. ایسی نیوز میڈیا میں آ گئی، انڈین میڈیا میں. انڈین میڈیا میں بہت تھوڑے لوگ اچھے ہیں اور میکسیمم لوگ جھوٹ پھیلانے والے لوگ ہیں. کسی ایک کیس میں کورٹ کہتی ہے کہ یہ انڈر ٹرائل پریزنرز ہے، ابھی ان کا ٹرائل چل رہا ہے، یہ قیدی ہیں. تو جاہل قسم کے کچھ MLA اور جاہل قسم کے کچھ نیوز اینکرز اور نیوز رپورٹرز وہ انڈر ٹرائل پریزنرز کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ ٹیررسٹ ہیں.
कुछ भी कहीं भी कुछ अटैक होता है तो उसे जोड़ दिया जाता है इस्लाम से और मुसलमानों से, ये चीज़ सहीह नहीं है। इस्लाम को जानते ही नहीं हैं वो लोग जो इस्लाम को बदनाम करने के पीछे कोशिश कर रहे हैं। मैं फसीहुद्दीन हैदराबादी जमात अहले हदीस का खादिम जामा मस्जिद अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु अहले हदीस फाउंडेशन का एक खतीब, उस पुलवामा अटैक के मसले में कहूँगा कि हम उसकी मजम्मत करते हैं, हम उसे कंडेम करते हैं। हम ये कहते हैं कि वो कोई सैफरन टेरर वाला भी कर सकता है और हो सकता है कि जाहिल मुसलमान वो भी कर सकता है, लेकिन हम डायरेक्ट ये नहीं कह देंगे कि वो अटैक जो है वो एक मुसलमान ने ही करवाया है, हम नहीं कह सकते क्योंकि हमारे पास सही दलील नहीं पहुंची है। झूठ बोलने वाले बहुत सारे झूठे लोग झूठ फैला रहे हैं। देखिए 2018 में नाला सोपारा गालिबन मुंबई में एक जगह है, वहाँ से सनातन संस्था से जुड़ा हुआ एक शख्स के घर में एक्सप्लोजिव्स बहुत ज़्यादा बरामद किए एटीएस मुंबई ने और उसको अरेस्ट किए और चार लोग भी अरेस्ट हुए। 2018 की बात बोल रहा हूँ, ये 2019 का दूसरा महीना भी चल रहा है तो मीडिया उसको बहुत कम ही बोली है, उसके बाद वो बात गायब हो गई मीडिया पर से ही। लेकिन मुसलमान की बात जब आती है तो बहुत ज़्यादा शोर शराबा करके मुसलमानों को बदनाम करने की कोशिश करते हैं झूठे मीडिया लोग और इस्लाम को बदनाम करते हैं। जैश ए मोहम्मद नाम से जो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, हम कहेंगे वो जैश ए मोहम्मद नहीं है। जैश अरबी वर्ड, अगर उसे उर्दू में बोला जाए तो लश्कर, ठीक है। मोहम्मद यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नबी, पूरी कायनात के नबी और रसूल, उनके नाम से एक जैश ए मोहम्मद बल्कि बना दिया, यानी मोहम्मद का लश्कर। क्या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लश्कर ऐसा था कि सुसाइड बॉम्बिंग करवाने वाला? नहीं ना, बोलेंगे कोई के जो है उस दौर में बॉम्ब्स वगैरह नहीं थे। अल्लाह ने कुरान में सूरह निसा में कह दिया, कुरान मजीद सूरह नंबर 4 आयत नंबर 29, वला तक्तुलू अनफुसकुम, और तुम अपनी जान का कत्ल ना करो, और तुम अपनी जान का कत्ल ना करो। खुदकुशी करना इस्लाम में जायज़ नहीं है, खुदकुशी करना इस्लाम में हराम है। अब अगर सच में वो सो कॉल्ड जैश मोहम्मद वाला रहा हो और वो जो अटैक किया वो सुसाइड बॉम्बिंग ही तो हुई ना, ये हराम है इस्लाम में, जायज़ नहीं है। तो खुद जहन्नम में जा रहा है और उसको भेजने वाला भी, उस नौजवान को भेजने वाला जो उसका सरगना है, वो भी जहन्नम में जाने के काम कर रहा है। अगर सच में ये सो कॉल्ड जैश ए मोहम्मद ने अटैक करवाए हैं तो, और अगर मक्का मस्जिद जो हैदराबाद की है उसको ब्लास्ट करवाने वाले नॉन मुस्लिम्स जो थे, जो आज़ाद हो गए हैं, बरी हो गए हैं कोर्ट से, अजमेर की दरगाह के ब्लास्ट करने वाले नॉन मुस्लिम्स, मालेगांव ब्लास्ट करने वाले नॉन मुस्लिम्स, प्रज्ञा साध्वी ठाकुर और कर्नल पुरोहित और असीम आनंद वगैरह, ऐसे लोगों की आइडियोलॉजी वाले अगर वो 350 किलो आरडीएक्स लेकर 44 सीआरपीएफ के नौजवानों का कत्ल किए हैं तो उसकी भी तहकीक होना चाहिए। क्योंकि होता क्या है, मुसलमान नौजवानों को उठा लिया जाता है, अलकायदा से इनका ताल्लुक़ था, हिजबुल मुजाहिदीन से इनका ताल्लुक़ था, जैश ए मोहम्मद से इनका ताल्लुक़ था, लश्कर ए तैयबा से इनका ताल्लुक़ था, आईएसआईएस से उनका ताल्लुक़ था,
वगैरह वगैरह टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के नाम देकर बोलते इनका इनसे ताल्लुक था, ये वो वेबसाइट देखते थे या जो कुछ भी था, झूठ झूठ उठा लिया जाता है और फिर वो बच्चा 8 साल 10 साल जेल में गुजारता है। ट्रायल पे पहले तो जल्दी ट्रायल शुरू नहीं होती, हुई तो फिर बड़े मसाइल, फिर सेशन कोर्ट से एक वर्डिक्ट मिलता है तो फिर वो हाई कोर्ट जाता है, हाई कोर्ट फिर दूसरा वर्डिक्ट देता है तो फिर सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, वहाँ से कोई बाइज्जत बरी हो रहा है या कोई हाई कोर्ट से ही बाइज्जत बरी हो रहा या कोई सेशन कोर्ट से ही बाइज्जत बरी हो रहा है। उसके 8, 9, 10 साल या 12 साल जो भी जेल में गुजर चुके, झूठे इल्ज़ाम की बुनियाद पर उठाया गया और जेल में जाना पड़ा उसको, कौन देगा उसके उतने साल? तो ये एक साजिश है मुसलमानों के खिलाफ में, मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाना। और हाईली क्वालिफाइड, हाईली टैलेंटेड जो लोग होते हैं, आईटी सेक्टर के हो, कॉमर्स सेक्टर के हो या और जो कोई भी फील्ड के हो, अच्छे पढ़े लिखे लड़कों पर जो है नज़र रखते हैं और उठाते हैं और फिर इनको ले जाके जो है अंदर कर देते हैं। हम ये बातें कहाँ से जान रहे हैं? जो ये मीडिया ही बता रही है, मेरे घर पे तो टेलीविज़न नहीं है, लेकिन आज ये टेक्नोलॉजी का दौर है, हमारे पास स्मार्टफोन से और ये यूट्यूब और सोशल मीडिया के ज़रिए से जो कुछ भी हमें मालूम हो रहा है। पिछले साल कई ऐसे वीडियोस में देखा, रवीश कुमार जो NDTV के हैं, इंसाफ पसंद एंकर, इंसाफ पसंद रिपोर्टर, अल्लाह वो बंदे को इस्लाम अता कर दे, आमीन। तो उसने बताया कि जो है देखिए इस तरीके से नौजवान को अरेस्ट किया गया था, फिर इसके 12 साल जेल में चले गए, अब वो बाइज्जत बरी हो गया सुप्रीम कोर्ट से। ऐसा ही होता है, ऐसा ही होता है। तो हम ये कहेंगे कि ये अलकायदा हो, हिजबुल मुजाहिदीन हो, जैश मोहम्मद हो, लश्कर तैयबा हो, ISIS हो, या लबनान का राफजियों का हिजबुल शैतान हो, ये तमाम का ताल्लुक अहले सुन्नत वल जमात से नहीं है, अहलुल हदीस से नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। हम पूरी जिम्मेदारी के साथ ये कह रहे हैं, कुछ जाहिल किस्म के नौजवान इमोशंस में आकर फिलिस्तीन में ऐसा कर रहा है, इज़राइल और कश्मीर में सिविलियंस को मिलिटेंट बोल के मार दे रहे, इंडियन आर्मी वगैरह ऐसा मतलब तकलीफ़ में आकर जो है उन पर अटैक कर रहे हैं। मैं ये कहूँगा कि ये चीज़ दुरुस्त नहीं है। जब तक खलीफतुल मुस्लिमीन, अमीरुल मुमिनीन, खिलाफत कायम करने वाले ना आ जाएं, तब तक जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह हो ही नहीं सकता। जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह अमीर मुसलमान, खलीफा मुसलमान, जो मुसलमानों के खलीफा हो, उनके ज़ेरे साया ही जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह हो सकता है। उठा लीजिए दलील, सही बुखारी में, किताबुल अहकाम में वाज़े तौर पर हदीसें मिल जाएगी। आज पूरी दुनिया में कहीं भी अमीरुल मुमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन नहीं है, तो जिहाद का कोई मसला ही नहीं है। अब ये जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस के नाम मुसलमानों से जुड़े हुए हैं, वो अगर सच में है भी तो वो जाहिल किस्म के लोग उनके साथ है। मुझे बताइए, क्या शेख सालेह अल फौज़ान हफिज़हुल्ला, जो किबार उलमा में है सऊदी अरब के, शेख अब्दुल अज़ीज़ आले शेख हफिज़हुल्ला, शेख वसीउल्ला अब्बास हफिज़हुल्ला, शेख रबी बिन हादी अल मदखली हफिज़हुल्ला और बहुत सारे किबार उलमा जो सऊदी अरब में हैं, तक़वे वाले, तहारत वाले, अल्हम्दुलिल्लाह, वो ISIS को सही है बोल के बोले क्या? कभी नहीं बोले ना। ये जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस के नाम जो मुसलमानों से जोड़े जा रहे हैं, इन लोग सही है बोल के ये किबार उलमा बोले क्या? हमारी जमात अहलेदीस के किबार उलमा शेख अनीसुर रहमान उमरी आज़मी मदनी हफिज़हुल्ला है और जामिया सलफिया बनारस में पढ़ाने वाले कई असातिज़ा है, मालेगांव मंसूरा में पढ़ाने वाले कई असातिज़ा है, उमराबाद में पढ़ाने वाले कई असातिज़ा है, उस्ताज़ुल असातिज़ा है किबार उलमा। कभी इन लोगों ने ये ऑर्गेनाइजेशंस को सही है बोल के बोले क्या? नहीं बोले ना। तो नौजवानों को चाहिए कि अपने उलमा से अपने आप का ताल्लुक मजबूत जोड़ के रखें। उलमा आपको गुमराही से बचाए रखेंगे, उलमा आपकी सही रहनुमाई करेंगे,
और अगर आप नहीं, मैं चार किताब पढ़ लिया और मैं सही तहकीक कर लिया इंटरनेट के ज़रिए से, बिल्कुल वो लोग सही है और मैं जो है जाना चाहता हूँ सीरिया वगैरह और जिहाद में शरीक होना चाहता हूँ, तो मैं कहूँगा ऐसे नौजवानों को कि ये गलत कर रहे हैं आप। सीरिया जाना आप जो चाहते हैं वो गलत है, ना जाइए, वो जिहाद नहीं है। वो सो कॉल्ड खलीफा है वो अबू बकर अल बगदादी, सेल्फ डिक्लेयर्ड खलीफा है वो अबू बकर अल बगदादी। उलमाए किबार की शूरा ने उसको खलीफा तस्लीम नहीं किए हैं। सेल्फ डिक्लेयर्ड खलीफा का निज़ाम कुरान और हदीस में नहीं है, सहाबा की जिंदगियों में नहीं था सेल्फ डिक्लेयर्ड खलीफा का मसला। तो वो सेल्फ डिक्लेयर्ड खलीफा है, हमें उसका रद्द करना चाहिए। शेख अब्दुल मुहसिन अल अब्बाद हफिज़हुल्लाह मुहद्दिस मदीना, उन्होंने कहा कि सऊदी अरब के भी जो नौजवान जाहिल किस्म के इलिटरेट, इस्लाम का गहरा इल्म नहीं रखते और कुछ बेसिक से भी वाकफियत नहीं है, वो लोग बैत कर लिए अबू बकर अल बगदादी की, तो ये सवाल जब उनसे किया गया तो बोले कि यकीनन इन छोकरों ने बैत किए हैं एक शैतान की। अबू बकर अल बगदादी को शेख अब्दुल मुहसिन अल अब्बाद हफिज़हुल्लाह मुहद्दिस मदीना ने शैतान कहा। तो हमारे पास ये किबार उलमा मौजूद है, तो हम क्यों इधर उधर गुमराह होते फिरें? हरगिज़ नहीं, हम आ जाएं अमन और सलामती वाले रास्ते पर। अल्लाह जानते हैं कि कब इस्लामी शरीयत कायम होगी, कौन खलीफतुल मुस्लिमीन बनेंगे, कब शरीयत नाफिज होगी और कब इस्लामी जिहाद होगा। और इस्लामी जिहाद भी कैसे हैं, इस्लामी जिहाद उठाओ और मारते चले जाओ नॉन मुस्लिम्स को, ऐसा नहीं है। याद रखिए जिहाद के भी शरायत हैं, मैदान जंग में भी शरायत हैं, समझ रहे? औरतों को नहीं मारना, बच्चों को नहीं मारना, बूढ़ों को नहीं मारना। ये सुसाइड बॉम्बिंग करने वाले जब सुसाइड अटैक करने जा रहे हैं तो क्या करते हैं लोग? सिर्फ और सिर्फ नौजवान मर्दों को मारने जा रहे हैं? नहीं ना, वहाँ पर जितने बुजुर्ग रहेंगे, जितनी औरतें रहेंगी, जितने बच्चे रहेंगे, वो भी तो मर जाएंगे ना इनके उस अटैक से। और जिन नौजवानों को भी मारने जा रहे हैं, क्या वो नौजवान गुनहगार हैं? नहीं ना, बेगुनाह नौजवानों का भी तुम कत्ल नहीं कर सकते। CRPF के 44 नौजवान क्या गुनहगार थे? पूरी तहकीक हो गई थी उनकी कि उनको उड़ा दिया गया, और अगर गुनहगार थे भी होंगे वो पूरी तहकीक के बाद, तो तुम ऐसा हरकत कर ही नहीं सकते, इस्लाम तुम्हारा को करने की इजाज़त भी नहीं देता। इस्लामी खलीफा जब हो, इस्लामी शरीयत का निज़ाम जब हो, तो वो जिस तरीके से पूरे शरायत किताब व सुन्नत के सामने रखने के बाद जब जिहाद होगा, तब उसमें जिस तरीके का काम होगा वो होगा। ये बुजदिलाना हरकत है, ये सुसाइड बॉम्बिंग करना, ये इस्लामी काम नहीं है अगर सच में वो मुसलमानों ने किए हैं तो। और अगर मुसलमान ने नहीं किए हैं पुलवामा अटैक, और नॉन मुस्लिम नहीं किए हैं, चूँकि अब 2019 से इलेक्शन भी है, बहुत सारी बातें पढ़ रहा हूँ न्यूज़पेपर्स में और सोशल मीडिया के ज़रिए से जो जो बातें आ रही है, तो मालूम हो रहा है। रवीश कुमार का एक एपिसोड देखा मैं पुलवामा अटैक के फौरन बाद, तो जो रिपोर्टर रिपोर्टिंग कर रहे थे वो उसी रोड पर, अंधेरा था और रात में शायद वो रिपोर्टिंग कर रहे थे, उस रोड के बारे में बता रहे जहाँ पर पुलवामा अटैक हुआ है, 44 CRPF के नौजवान का कत्ल कर दिया गया। डेट बोलिए फरवरी की, 14 February 2019, जी 5 बजे। तो कहना यह है कि रवीश कुमार के उस एपिसोड में मालूम हुआ कि वो रोड पर हर 50 मीटर पर, हर 100 मीटर पर सख्त पैरा है, यानी फुल सिक्योरिटी है। तो ऐसे रोड पर 350 किलो RDX लेकर कोई जाहिल एक कार में गया और जाके CRPF कॉन्वॉय वहां से जा रहा था, उस बस को जो है टक्कर मारा और फिर वो ब्लास्ट हो गया, ये अकल में आने वाली बात नहीं है। उत्तर प्रदेश में अखलाक के घर में, दादरी में फ्रिज में 300 ग्राम बीफ है बोलकर मालूम भी हो गया, उसको खोल भी लिया और उसको कत्ल भी कर दिया, जबकि वो भी जुल्म हुआ है, जुल्म हुआ है। तो ऐसे कई
اٹیکس ہو چکے ہیں مسلمانوں پر نان مسلمز کے جانب سے، تو کیا یہ بھی پلوامہ اٹیک کسی نان مسلم کی ہی حرکت ہے؟ ہم نہیں بول رہے ہیں 100% انہی کی ہے، ہو سکتی ہے. جیسا یہ لوگ ڈائریکٹ ورڈک دے دیتے ہیں، کچھ ہے بے وقوف قسم کے میڈیا اینکرز ڈائریکٹ فیصلہ سنا دیتے ہیں، کچھ ہے بے وقوف قسم کے ایم ایل اے جو ڈائریکٹ فیصلہ سنا دیتے ہیں وہ ٹیررسٹ تھے اور ایسا ہوا اور ویسا ہوا. ایسا نہیں کہنا چاہیے. آپ فارمر جسٹس آف سپریم کورٹ مارکانڈے کاٹجو کا فیس بک پیج اگر دیکھیں، وہ بندے کی باتیں سمجھیں اور ان کے کچھ انٹرویوز جو ویڈیوز آئے ہیں وہ دیکھیں سمجھیں، تو معلوم ہوگا کہ وہ بندہ کیسی بات کر رہا ہے. ہی از آلسو نان مسلم رائٹ، لیکن وہ بندہ تو اچھی بات کر رہا ہے نا، انصاف کی بات کر رہا ہے نا. تو کہنا چاہتا ہوں کہ جو 2015 میں بھی آلیر انکاؤنٹر ہوا تھا، اس آلیر انکاؤنٹر کو مارکانڈے کاٹجو اسی تاریخ میں 7 مارچ 2015 تھا، مارکانڈے کاٹجو نے اپنے فیس بک پہ لکھے کہ کولڈ بلڈڈ مرڈر ہے یہ انکاؤنٹر نہیں ہے، فیک انکاؤنٹر بھی. تو ایسی بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں نا، مسلمانوں سے دشمنی کرتے ہوئے بہت سارے ایسے نان مسلم جو آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی رکھتے ہیں، جو ہندوستان کو ہندو راشٹر بنانا چاہتے ہیں جبکہ نہیں بنے گا وہ انشاءاللہ. تو کہنا چاہتا ہوں کہ ایسی ذہنیت والے جو کوئی بھی کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ہیں وہ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں نا مسلمانوں کے خلاف میں، تو ہم یہ کہیں گے کہ ہم کسی پر ڈائریکٹ ورڈکٹ نہیں دے دیں گے، بلکہ ہم کہیں گے ایسا بھی ہو سکتا ہے ویسا بھی ہو سکتا ہے. تحقیق فیر ہونا چاہیے، انویسٹیگیشن فیر ہونا چاہیے کسی بھی مسئلے میں، اور دھڑلے سے جو ہے انہوں نے ذمہ داری لے لی ہیں اور انہوں نے ایسا کر دیے. ابھی آپ دیکھیے پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان نے اچھا بیان دیے ہیں، ان کا ویڈیو آیا ہے، اس پر انڈین گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے. یہ وار سے کیا ہوگا، دونوں ملکوں میں ٹینشنز بڑھے گا، دونوں ملکوں کی عوام کو نقصان ہوگا، دونوں ملکوں کی آرمی کو نقصان ہوگا. وار نہیں چاہیے، بیٹھ کے بات کرنا چاہیے. فاروق عبداللہ جو کہتے ہیں کہ بات سے حل نکل سکتا ہے، عمر عبداللہ کے جو والد ہیں جو فارمر سی ایم آف جموں اینڈ کشمیر، ان کی بات سمجھنا چاہیے. سمجھ رہے، کشمیر ہمارا ہے بولتے جاہل قسم کے لوگ سیفرن ٹیرر والے، کشمیری ہمارے نہیں ہے بولتے، یہ کون سی بات ہوئی؟ کشمیر ہمارا ہے تو کشمیری بھی ہمارے ہیں نا، ہندوستانی ہے کشمیری بھی. سمجھ رہے، تو یہ لڑائی سے حل نہیں ہوگا مسئلہ، بات چیت سے مسئلہ حل ہوگا. میں یہ کہتا ہوں کہ اسلام کا تعلق ٹیررزم سے نہیں ہے، اسلام کو بدنام کر دیتے کچھ بھی اٹیک کہیں پر ہوا، اسلام کو فوراً بدنام کرنے والے بے وقوف قسم کے کچھ الٹریٹ میڈیا اینکرز ہے، کچھ بول رہا ہوں. تو میں یہ کہوں کہ ہم لوگوں کو ٹیررزم کسے کہتے ہیں وہ سمجھنا چاہیے. سنیے ٹیررزم کسے کہتے ہیں، بیس لیس ایکوزیشنز کچھ سنانا چاہتا ہوں. ٹوڈے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فیسز بیس لیس ایکوزیشن فرام دوز ہو ہیو بین ویجنگ وارز اراؤنڈ دا ورلڈ. لک ایٹ دیئر ریکارڈ اینڈ جج بائی یور سیلفز ہو از وار مانگرز. وی مسلمز آر ناٹ وار مانگرز. آپ دیکھیے میں بتا رہا ہوں کیسے. دا ارتھ ہیز انڈر گون ٹو ورلڈ وارز ان دا لاسٹ سینچری. دا ٹول آف ڈیتھس ان دا ورلڈ وار ون واز 10 million پیپل، 21 million وونڈیڈ، 70 lakh مسنگ اور امپریزنڈ. 21 million لوگ جو ہے زخمی ہو گئے پہلے ورلڈ وار میں، اور 10 million لوگ مر گئے پہلے ورلڈ وار میں، اور 70 lakh لوگ مسنگ ہے یا قیدی بنا دیے گئے. دا سیکنڈ ورلڈ وار، اس میں دیکھیے کلیمنگ لائف آف 6 million جیوز، 6 million جیوز کا جو ہے قتل ہوا. ٹوٹل سیکنڈ ورلڈ وار میں 60 million قتل کیے گئے جس میں 6 million صرف جیوز تھے. اور یہ کیسا ہوا، یو ایس بامبنگ اور ناگاساکی ان جاپان کلنگ 2 lakh پیپل ان دا فرسٹ ایکسپیریمنٹ آف اٹامک بامب. یہ ہے ٹیررزم، یہ ہے ٹیررزم. بس ان کو کچھ ایکسپیریمنٹ کرنا تھا، انہوں نے ایک اٹامک بامب گرا دیے، 2 lakh لوگ مر گئے ناگاساکی میں جاپان میں. سبحان اللہ.
इसको कहते हैं टेररिज्म। वियतनाम में ऑरेंज एजेंट या एजेंट ऑरेंज? एजेंट ऑरेंज। आप विकिपीडिया पे जाइए, एजेंट ऑरेंज टाइप करिए, आपको मालूम होगा। ये भी एक किस्म का केमिकल डाला गया वियतनामियों पर और कई वियतनामी मर गए, और कई वियतनामी जो है आज उनकी हालत आप YouTube पर देख सकते हैं, कैसे अपाहिज वो लोग पैदा हो रहे हैं। वो था टेरर अटैक, वो है टेररिज्म। देखिए आगे, वर्चुअली मिलियंस बीइंग किल्ड बाय डिक्टेटर्स लाइक हिटलर, मुसोलिनी, लेनिन, स्टालिन एटसेट्रा इन वैरायटी ऑफ रेवोल्यूशंस, सप्रेशन ऑफ पॉपुलर रिवोल्ट्स एंड टेक ओवर ऑफ कंट्रीज। ये जालिम लोगों ने जो है टेररिज्म फैलाए हैं। ये जालिम जो, क्या नाम इसका, नेतन्याहू, जो इसराइल का प्राइम मिनिस्टर है, वो है पीसफुल लोग, हरगिज नहीं। जालिमों को पनाह दिए मुसलमान फलस्तीनी, तो वो जालिम लोग कब्जा कर लिए मुसलमानों की जमीन को। ये लैंड ग्रैबर्स है, समझ रहे? स्नैचर जो होता है, ग्रैबर जो होता है, मर्डरर जो होता है, वो पीस लविंग पर्सन नहीं होता है, वो टेररिस्ट होता है। नेतन्याहू टेररिस्ट है, समझ रहे आप लोग? बुश था टेररिस्ट, हम कहेंगे। अफगानिस्तान पर जो अटैक करे, लबनान पर, लीबिया पर, ये क्या हुआ? ये है टेररिज्म। इसके बारे में तो कोई बोलना ही नहीं चाहते। कुछ भी कहीं छोटा अटैक हुआ, उसको जोड़ देते तहकीक से पहले मुसलमानों से। तहकीक से पहले मुसलमानों से ना जोड़ो किसी भी टेरर अटैक को, पहले उसकी फेयर इन्वेस्टिगेशन करो। अगर सच में निकल जाए कोई मुस्लिम, तो फिर बोलो कि हाँ वो इलिटरेट मुस्लिम था, इमोशंस वाला मुस्लिम था, इमोशन में कर गया ऐसा हरकत। तमाम मुसलमान टेररिस्ट नहीं है, इस्लाम टेररिज्म के खिलाफ है, इस्लाम को बदनाम नहीं करना चाहिए, ये बातें आना। आगे सुनिए, नेटो फोर्सेस किलिंग मोर देन 2 मिलियन पीपल इन इराक एंड अफगानिस्तान इन द नेम ऑफ वार ऑन टेरर। क्या हुआ? वार ऑन टेरर के नाम पर नेटो ने क्या किया, NATO क्या किया, अफगानिस्तान और इराक पर कैसी बमबारी किए, कितने जान गए, कितना माल का नुकसान हुआ। तो ये है असल टेररिज्म, इसके खिलाफ है हम, इसके खिलाफ है अल्लाह का कुरान, इसके खिलाफ है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें। कुरान और हदीस पढ़ेंगे तो मालूम होगा कि इस्लाम अमन और सलामती वाला मजहब है। इस्लाम इज द रिलीजन ऑफ पीस, समझ रहे? देखिए, हम बहुत सारी बातें रख सकते हैं आप लोगों के सामने टेररिज्म के खिलाफ में। मैं कुछ केसेस करीब से देखा हूँ, कुछ एडवोकेट्स के साथ बैठकर कुछ केसेस पढ़ा हूँ। हमारी NIA जो है इंडिया की, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, उसमें भी कुछ ऐसी बातें हैं शक की बुनियाद पर उठा लिए, फिर बाद में बेगुनाह था तो छोड़ दिए, लेकिन उसका कितना वक्त ख़राब हुआ, उसके लाइफ के कितने साल बर्बाद हो गए, वो कैसा। तो मैं NIA से भी रिक्वेस्ट करूंगा और हिंदुस्तान के तमाम डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप तहकीक अच्छे से करिए, शक की बुनियाद पर किसी को भी उठा के तकलीफ ना पहुंचाइए। इस्लाम सलामती वाला मजहब है, इस्लाम को बदनाम ना करिए। हमारे पास आइए, हिंदुस्तान के तमाम डिपार्टमेंट वालों में से हम तमाम को बोलेंगे कि आप हमारे पास भेजिए जमात अहले हदीस के स्कॉलर्स के पास और हम जैसे स्टूडेंट ऑफ नॉलेज के पास, हम बिठाकर कुरान और हदीस समझाएंगे कि हमें इस्लाम रोकता है इनोसेंट को मारने से। और हम लोग ये जानते हैं कि अगर कत्ल के बदले में कत्ल क़िसास लेना भी है तो वो हम नहीं ले सकते क़िसास, शरई काजी फैसला करेगा और फिर वही जो है गर्दन उड़ाएगा जो करई काजी, शरई काजी का जो है अपॉइंटेड है जो गर्दन उड़ाने वाला है। हर आम मुसलमान किसी की गर्दन उड़ाते नहीं फिर सकता। अरे कुरान में तालीमात है कि आप
قتل سے بچو, آپ اپنے آپ کا قتل کرنے سے بچو, خودکشی نہ کرو, آپ دوسروں کا قتل کرنے سے بچو. قرآن میں تعلیمات ہے, اللہ کے قرآن میں سورہ مائدہ کی جو آیت نمبر 32 ہے وہ ذرا سنیے تمام ڈپارٹمنٹس والے اور غور کریے. اللہ نے کہا سورہ نمبر 5 آیت نمبر 32, من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا. کیا ترجمہ ہوتا ہے؟ من, جو کوئی بھی شخص, قتل, کسی ایک شخص کا قتل کیا, نفسا, کسی ایک جان کا قتل کیا. یہاں پر اللہ نے یہ نہیں کہا من قتل مسلما, جی نہیں, من قتل کافرا ایسا بھی نہیں کہا اللہ نے. اللہ نے کیا کہا؟ من قتل نفسا, جو کوئی بھی شخص کسی ایک جان کا قتل کرتا ہے, بغیر نفس, بغیر کسی قتل کے بدلے کے, یعنی قصاص کے بدلے کے, او فساد فی الارض, یا کسی نے فساد بھی نہیں کیا تھا زمین پر اور اس کا قتل کر دیے, فکأنما قتل الناس جميعا, تو گویا کہ اس نے پوری انسانیت کا قتل کرنے کا گناہ کیا ہے. اللہ اکبر, کیا سبق مل رہا ہے اس آیت سے؟ اللہ روک رہا ہے ہم کو قتل کرنے سے. نہ ہم مسلمان کسی مسلمان کا قتل کر سکتے ہیں, نہ ہم مسلمان کسی کافر کا قتل کر سکتے ہیں, نہ ہم مسلمان کسی اور ایکس وائی زیڈ ریلیجن والے کا قتل کر سکتے ہیں. ہرگز ہم کسی انسان کا قتل نہیں کر سکتے, کسی انسان کا قتل ہم کر ہی نہیں سکتے. یاد رکھیے, اللہ نے ہمیں یہ سبق دیا ہے, اگر ہم کسی کا قتل کر دیں, مسلمان کا یا نان مسلم کا اگر ہم قتل کر دیں, تو گویا کہ اس نے پوری انسانیت کا قتل کرنے کا گناہ کیا ہے. اللہ اکبر, اللہ ہمیں بچائے قتل جیسے گناہ سے, آمین. آگے اللہ نے کہا وَمَنْ أَحْيَاهَا, اور اگر کسی شخص نے کسی ایک شخص کی جان بچایا, فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا, تو گویا کہ اس نے پوری انسانیت کی جان بچانے کا نیکی کا کام کیا ہے, گڈ ڈیڈ کیا ہے. الحمدللہ, یہ ہے پیاری تعلیمات اسلام کی. تو ہم یہ بات عام کر رہے ہیں, کرتے رہیں گے, کہ اسلام دہشت گردی کے خلاف ہے. جو ویسٹ نے سلوگن دیا تھا, آل مسلمز آر ناٹ ٹیررسٹ بٹ آل ٹیررسٹ آر مسلم, یہ سلوگن ویسٹ نے دیا تھا, لیکن ہم اس سلوگن کا رد کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ ٹیررزم کا اسلام اور مسلمانوں سے تعلق نہیں ہے. پلیز ڈونٹ ریلیٹ ٹیررزم وتھ اسلام اینڈ مسلمز, پلیز. ہم یہ کہیں گے اور کہتے رہیں گے. ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پوری انسانیت کے لیے رحمت ہے. سورہ نمبر 22 ہے قرآن مجید میں, آیت نمبر 107 پڑھیے تو معلوم ہوگا کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے عالمین کے لیے رحمت ہے, کمپلیٹ یونیورس کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت ہے. کمپلیٹ یونیورس میں صرف انسان نہیں رہتے, اور انسانوں میں مسلمان صرف نہیں بلکہ تمام انسان, کسی بھی ریلیجن کا ہو, اور انسانوں کے علاوہ جتنی کریشن ہے یونیورس میں, جتنی کریچر ہے یونیورس میں, تمام کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت ہے. سمجھ رہے؟ کوئی کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام واز دا پیس امبیسڈر, ہم کہتے ہیں کنگ آف پیس از آور پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. امن اور سلامتی قائم کیے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور ان کی جو ٹیچنگز آج ہمارے پاس ہے, ہم پڑھ رہے ہیں تو ہمیں یہی معلوم ہو رہا ہے کہ امن اور سلامتی ہی ہمارے نبی نے سکھائے ہیں. میں سنن نسائی سے حدیث نمبر 4998 سنا رہا ہوں, غور سے سنیے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال المسلم من سلم الناس من لسانه ويده والمؤمن من امنه الناس على دمائهم واموالهم. کتنی بڑی حدیث اور کتنی بڑی دلیل ہے یہ.
حدیث تو چھوٹی ہے لیکن دلیل یہ امن کے لیے بہت بڑی ہے. دلیل پیس فل ایویڈنس اگر بولا جائے کچھ ہے تو پورا قرآن اور حدیث پیس فل ہے, اس کے اندر دہشت گردی نہیں ہے. لیکن ایک دلیل بتاؤ جلد سے جلد اگر کوئی بولے تو 4998 نمبر والی حدیث سنن نسائی کی کھول کر بتا دیجئے, یہ بہت بڑی دلیل ہے امن کے لیے, امن قائم کرنے کے لیے. ترجمہ کیا ہے اس حدیث کا؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ صحابی رسول ہیں, روایت کرتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اصل مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہیں, اور اصل مومن وہ ہے جس سے لوگوں کو اپنی جان و مال کے بارے میں کوئی خطرہ نہ ہو. اللہ اکبر. ایک مسلمان اصلی مسلمان تبھی ہوگا جب اس مسلمان سے دوسرا مسلمان اس کی زبان اور ہاتھ سے سلامتی میں ہو, یہ اصلی مسلمان. اور اصلی مومن کون؟ مسلمان سے اعلیٰ کیٹیگری ہے مومن کی, ایک درجہ بڑا درجہ ہے مومن کا. میں تو مسلمان ہوں, اللہ مجھے مومن بنا دے, آمین. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی طرح مومن بننا ہے ہم مسلمانوں کو. صحابہ تمام مومنین تھے, صحابہ تمام جنتی, یہ ایمان ہے ہمارا. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اللہ نے لقب دیا ہے. جو صحابہ کے دشمن ہیں رافضی وہ کافر ہیں, جی ہاں. اللہ ان کو بھی توبہ کرنے کی توفیق دے کہ وہ لوگ صحابہ سے محبت کریں, کیونکہ صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بیان کیے ہیں. صحابہ قرآن لکھے ہیں, صحابہ حدیثیں لکھے ہیں, صحابہ قرآن حفظ کیے ہیں, صحابہ حدیثیں حفظ کیے ہیں. صحابہ ہی وہ پہلی سیڑھی ہے ہمیں رسول اللہ کی باتیں سنانے والے, قرآن سنانے والے. تو صحابہ تمام مومنین, اللہ ہمیں صحابہ سے اور اہل بیت سے سچی محبت کرنے کی توفیق دے, آمین. تو صحابہ مومنین تھے, تو اصل مومن کی ایٹریبیوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائے ہیں. ریئل ٹرو بلیور کا ایٹریبیوٹ یہ ہے, کیا ہے؟ اصل مومن وہ ہے جس سے لوگوں کو اپنی جان و مال کے بارے میں کوئی خطرہ نہ ہو. یہاں پر کون ہے؟ امینہ الناس. ناس مطلب کیا؟ صرف مسلمان نہیں نا, تمام انسان. قل اعوذ برب الناس ہم پڑھ رہے ہیں نا سورہ ناس میں, تو الناس کا مطلب کیا؟ ہول مین کائنڈ, سمجھ رہے؟ تو یہاں پر وہی الناس ہے جو قل اعوذ برب الناس میں الناس ہے, ٹھیک ہے. یہاں پر کیا ہے الفاظ؟ والمؤمن, اور مومن وہ ہے من امنہ الناس, جس سے انسان لوگ تمام اس یقین اور اعتماد میں آ جاتے ہیں کہ ہمیں اس مومن سے کوئی نقصان نہیں ہے, نہ ہماری جان کو نقصان ہے نہ ہمارے مال کو نقصان ہے. سبحان اللہ. یہ نتنیاہو مسلمانوں کا جان کا بھی دشمن ہے اور مال کا بھی دشمن ہے. ان کو پناہ دینے کے لیے جگہ دیے, زمین دیے فلسطین میں, اور وہ ظالموں نے قبضہ کر کے اسرائیل بول کے ڈکلیئر کر دیے 1947 میں غالباً. تو کہنا چاہتا ہوں 1948 جی, تو کہنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ امن والے ہیں اور دہشت گردوں کے خلاف ہے. آئیے تو صحیح ہمارے لیکچرز میں, بیٹھیے تو صحیح ہمارے خطبہ جمعہ میں, بیٹھیے تو صحیح اور ہمیں سنیے تو صحیح, دیکھیے تو صحیح ہمارے ایویڈنسز. ہم کیا دے رہے ہیں اسٹڈی میٹیریل, ہم کیا ڈیلیور کر رہے ہیں ہمارے ڈائیلاگ, ہمارے لیکچرز اور سرمنز میں. سنیے تو صحیح, دیکھیے تو صحیح. زبان اٹھائے لگا دیے طارق کو اور بول دیے مسلمز آر ٹیررسٹ, بولے تو یہ جھوٹ ہے. یہ دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ ہے یہ کہ تمام مسلمان دہشت گرد نہیں ہے لیکن تمام دہشت گرد تمام دہشت گرد مسلمان ہیں بولنا, یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے. تو میں یہی دلائل آپ کے سامنے رکھا. آخر میں یہ کہوں گا کہ امام البانی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی فتویٰ ہے کہ سوسائڈ بامبنگ از حرام ان اسلام, سوسائڈ بامبنگ از حرام ان اسلام.
اور تمام اہل حدیث علماء کا یہ فتویٰ ہم بتا سکتے ہیں آپ کو کہ سوسائڈ بامبنگ از حرام ان اسلام. ٹھیک ہے, ISIS سے بھی جوڑ رہے ہیں بہت سارے مسلمانوں کو. ابھی 10-15 دن پہلے حیدرآباد کے ایک اردو اخبار میں ایک خبر شائع ہوئی تھی, میں پڑھا تو اس میں یہ تھا کہ پہلے کشمیر پر جو ہے ISIS کے ریڈز ہوں گے, مطلب ISIS سے جڑے ہوئے نوجوانوں کو پکڑا جائے گا, پھر دوسرے نمبر پر کیرلا کے نوجوانوں کو ISIS سے لنک ہے بول کے پکڑا جائے گا, تیسرے نمبر پہ تلنگانہ کے مسلمانوں کو ISIS میں جڑے ہوئے ہیں بول کے پکڑا جائے گا. ایسی 10 دن پہلے کی خبر میرے پاس, آج بھی میرے فون میں وہ اخبار موجود ہے الحمدللہ. تو میں یہ کہتا ہوں کہ NIA والوں, اگر آپ کے پاس کچھ ایسی رپورٹ ہے بھی انٹیلیجنس سے, تو پلیز ریکویسٹ کرتا ہوں آپ سے کہ انوسنٹ مسلموں کو نہ اٹھائیے, انوسنٹ مسلمانوں کو نہ اٹھائیے, پوری تحقیق کریے. اگر سچ میں کسی کا تعلق تھرو انٹرنیٹ وہ آرگنائزیشن سے ہے تو آپ پہلے ان کی کاؤنسلنگ کرنے کی کوشش کریے, اٹھاتے اور ڈال دیتے جیلوں میں اور ان کے اوپر جو ہے 8 سال 10 سال گزر جاتے, بعد میں معلوم ہوتا کہ وہ بے گناہ ہے بول کے باعزت بری ہو جاتے, تو ان کی زندگی خراب نہ کریے پلیز, بلکہ پوری تحقیق کریے. مجھے بلائیے, ایک جماعت اہل حدیث کے خادم کو بلائیے, میرے جماعت کے کئی بڑے بڑے علماء ہندوستان میں موجود ہیں جماعت اہل حدیث کے, ہمارے علماء کو بلائیے, ہم آ کے ان نوجوانوں کی کاؤنسلنگ کریں گے اور ان سے توبہ کروائیں گے کہ سیلف ڈکلیئرڈ خلیفہ کا سسٹم قرآن و حدیث سے نہیں ملا, لہٰذا وہ خلیفہ نہیں ہے, بیعت نہ کرو, نہ جاؤ ایسے چکروں میں, نہ پڑھو. ہم ان کی کاؤنسلنگ کر کے سمجھائیں گے, جو ہم تحقیق کر رہے ہیں وہ ہم بتائیں گے انشاءاللہ. پلیز زندگیاں برباد نہ کرو مسلمانوں کی, یہ ریکویسٹ کرتا ہوں میں تمام ڈپارٹمنٹ سے, پلیز ان کی پہلے کاؤنسلنگ کیجیے, ان کے پیرنٹ کی کاؤنسلنگ کیجیے. اگر وہ گمراہ ہو بھی رہے ہیں کچھ لوگوں کی باتوں میں آ کر, تو ان تک صحیح عالم نہیں پہنچا, صحیح بات سمجھانے والا آدمی نہیں پہنچا, اس لیے وہ گمراہ ہو رہے ہوں گے. بہت تھوڑے ہی رہتے ہیں لیکن جب ایرسٹ کیا جاتا ہے تو بہت ساروں کو, بے گناہ کو بہت تکلیف ہوتی ہے. دیکھیے دہشت گردی کب ہوتی ہے, انصاف نہ کیجئے تب دہشت گردی ہوتی ہے. آپ انجسٹس کرتے رہیں گے تو آپ خود ٹیررسٹ کو بڑھا رہے ہیں, آپ جسٹس کیجئے ٹیررسٹ خود بخود لوگ ہی ٹیررسٹ نہیں بنیں گے. ٹیررزم کا خاتمہ اگر کرنا چاہتے ہیں, پرائم منسٹر آف انڈیا نریندر مودی نے کہا کہ ٹیررزم کا خاتمہ کر سکتے ہیں وہ صوفیزم کو لے کر. میں کہتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب آپ کی تحقیقات ابھی پوری نہیں ہوئی ہے, ہم سلفیوں کو آپ سنیے, ہم اہل حدیث مسلمانوں کو آپ سنیے, آپ تھوڑا موقع تو دیجئے ہمیں, ہم کو بھی موقع دیجئے, جیسا صوفیوں کو آپ موقع دے رہے ہیں ویسے آپ ہمیں بھی موقع دیجئے, ہم آ کے آپ کو بتائیں گے کہ ٹیررزم کا خاتمہ کیسے کر سکتے ہیں. آپ انصاف قائم کریے, انصاف دیجئے, لوگ ٹیررسٹ نہیں بنیں گے, ٹیررزم نہیں ہوگا, سمجھ رہے. آج ہندوستان کے کورٹس میں بہت سارے کیسز ہے, انسان کی موت ہو جاتی ہے لیکن اس کا کیس کورٹ میں چل رہا ہوتا ہے, اس کو انصاف بھی نہیں ملا, انصاف ملنے سے پہلے وہ مر گیا, بے گناہ تھا وہ, گنہگار تو پیسے کھلا کر کچھ بھی کر رہا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ تمام پولیس والے رشوت خور ہوتے ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ تمام وکیل رشوت خور ہوتے ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ تمام ججز رشوت خور ہوتے ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ تمام میڈیا پرسن رشوت خور ہوتے ہیں, ہرگز نہیں, کچھ لوگ برے ہوتے ہیں, زیادہ اچھوں کی تعداد ہے, کچھ ہی لوگ برے ہوتے ہیں. وہ کچھ لوگ جو برے ہیں وہ کیوں برے بنے ہیں وہ گہرائی پر غور و فکر کرنا ہے, ان کے ساتھ کیا ظلم ہوا تھا وہ دیکھنا ہے, ان کو انصاف دے دو وہ غلطی نہیں کرتے پھریں گے, وہ اٹیک کرتے نہیں پھریں گے, سمجھ رہے. دیکھیے مکہ مسجد میں جو بلاسٹ ہوا تھا, جو انتقال کر گئے ان کے گھر والوں کو انصاف دلانا ہے, کب ہوگا انصاف, جب وہ مجرم لوگ, گنہگار لوگ جنہوں نے بم بلاسٹ کیے تھے
उनको सजा होगी, वो जेल में जाएंगे, तब वो घर वालों को सुकून मिलेगा, ठंडक होगी उनके सीनों में कि हाँ इंसाफ हमें मिला है, खातियों को सजा मिली है। ये चाहिए आलेर एनकाउंटर के जो फेक एनकाउंटर है, बकौल मार्कंडे काटजू साहब कोल्ड ब्लडेड मर्डर है, वो जो लोग कत्ल किए हैं, वो पुलिस वाले जो कत्ल किए हैं, उस मसले में तहकीकात अच्छे से होना चाहिए और जो गुनहगार है उनको सजा होना चाहिए, ताकि जो है जो लोग बेगुनाह मर गए, अंडर ट्रायल प्रिजनर्स थे वो लोग, और उनके साथ के दो लोग आजाद भी हो गए एक ही साल में, वो एनकाउंटर जो था फेक एनकाउंटर, उसके एक साल बाद दो लोग उनके जो साथ थे वो बाइज्जत बरी हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो भी बाइज्जत बरी हो सकते थे, होंगे अंडर ट्रायल प्रिजनर, उनको कोर्ट कहा, मैं जब वो एनकाउंटर फेक एनकाउंटर जब हुआ वो, तो मैं पढ़ा था न्यूज, तो अंडर ट्रायल प्रिजनर्स थे वो बोल के लिखा न्यूज़पेपर ने भी, लेकिन जाहिल एक था एमएलए, उसने जो है टेररिस्ट बोल दिया। तो कहना यह चाहता हूं कि इंसाफ दीजिए, टेररिज्म का खात्मा हो जाएगा, हम आपके साथ खड़ेंगे टेररिज्म के खिलाफ में इंशाल्लाह, हम आपके साथ खड़ेंगे टेररिज्म के खिलाफ में। जो टेररिज्म सीखना चाहता है, दहशतगर्दी सीखना चाहता है, हम उसको बोलेंगे कि तू गलती कर रहा है, तेरा खुद का नुकसान कर रहा है और लोगों का नुकसान कर रहा है, मौत के बाद जहन्नम मिलेगी तुझे, तौबा कर ले, ना जा ऐसे रास्तों पर, हम समझाएंगे उसको इंशाल्लाह, हमारे उलमा हमारे स्कॉलर समझाएंगे इंशाल्लाह। तो हम यही कहते रहेंगे, कहता रहता हूं मैं आईएसआईएस के खिलाफ में 20 नवंबर 2015 को बारकस सलाला की मस्जिद फुरकान में बोला था, अल्हम्दुलिल्लाह तब से बोल रहा हूँ, बोलता रहूँगा, हर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का मैं रद्द किया हूँ, रद्द करता रहूँगा इंशाल्लाह। और एक बात आखिर बात, जो लोग, गौर से सुनना मुसलमानों, जो लोग कंडेम किए हैं और कर रहे हैं पुलवामा अटैक के मसले में, और ये समझ बैठे हैं कि हाँ जैश मोहम्मद का ही हाथ है, वो गलती कर रहे हैं, क्योंकि कई नॉन मुस्लिम्स भी मुझे ये बातें बोले और मैं सुना भी कि हो सकता है कुछ और इसके पीछे गेम प्लान हो और नाम मुसलमानों से जोड़ दिया जा रहा है, तो फौरन हम किसी को वर्डिक्ट नहीं दे देना, फैसला फौरन नहीं कर लेना, बल्कि खामोशी इख्तियार करो, तहकीक करो। और जैसा आप मजम्मत किए हैं उस मसले में, 44 जवान हमारे आर्मी के, हमारे सीआरपीएफ के इंतकाल कर गए, कत्ल कर दिए गए, तकलीफ है, बेगुनाह थे बेचारे, उनके भी बीवी बच्चे हैं, सब है, जैसा उस मसले में कंडेम कर रहे, वो भी कंडेम करो कि हर रोज कई कश्मीरी सिविलियंस मार दिए जाते हैं मिलिटेंट्स बोलकर, झूठ झूठ, तो उस मसले में भी बोलना चाहिए, फारूक अब्दुल्ला आवाज उठा रहे हैं, तो हम मुसलमानों को इस मसले में बोलते रहना चाहिए कि देखिए ना मारिए बेगुनाहों को, क्या करे बेगुनाह कश्मीरी किसी का, कुछ नहीं करे ना, तहकीक अच्छे से करिए, जो गुनहगार है उसे सजा दीजिए, बेगुनाह को मार कर क्या मिलने वाला है, आतंकवाद का बढ़ावा होगा, कम नहीं होगा। अल्लाह सबको तौफीक दे, सही समझ अता करे। मैं इस्लाम का दाई हूं, अल्लाह की तौहीद और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात सीखा समझा और वही सिखा रहा हूँ, समझा रहा हूँ सही दलाइल के मुताबिक, और मेरी मौत तक यही करना चाहूँगा। और हम सबको हमारी ये जिम्मेदारी समझते हुए दाई बनना चाहिए, हम सब मुसलमानों को अपनी इस्तेताअत के मुताबिक दावत व तबलीग करना चाहिए, अपने घर के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, अपने पड़ोसियों के लिए, अपनी बस्ती वालों के लिए, या फिर और आपकी इस्तेताअत ज़्यादा है तो अपने शहर, अपने स्टेट, अपने मुल्क आप पहुँचिए, समझाइए लोगों को, मालिक का संदेश बोलकर दीजिए, यह है मालिक का संदेश, सबका मालिक एक है अल्लाह, और उसका यह मैसेज है कुरान मजीद पूरी इंसानियत के लिए, हुदल्लिन्नास है कुरान मजीद, इंसानियत के लिए हिदायत है। हमें कुरान हिंदी में, मराठी में, इंग्लिश में, तेलुगु में, जिस लैंग्वेज में आज हमारे पास मौजूद है, वो लैंग्वेज जानने वाले को हम कुरान तकसीम करें, हदीस रसूल तकसीम करें, ताकि लोग इस्लाम के करीब आएँ और इस्लाम को बदनाम करना छोड़ दें। अल्लाह हम सबको तौफीक दे, आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।